जी नाज़रीन, इस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करें, आपको लिए चले। जनाब स्पीकर, मैं सबसे पहले तो अपनी पार्टी, अपने एलाइज, इनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि जिस जज्बे में इन्होंने ये बजट पास करवाया। मैं एलाइज का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि बड़ी स्पेकुलेशन थी कि कुछ भी हो सकता है। बजट से एक रात पहले कोई टीवी अगर देख रहा होता तो समझता कि हुकूमत की आखिरी दिन है। लेकिन मैं अपनी ख्वातीन का खास तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहता हूं इसलिए मुझे चीफ व्हिप आमिर डोगर ने बाकायदा पूरी इंफॉर्मेशन दी कि किस तरह हमारी ख्वातीन ने सारी असेंबली में उन्होंने गेन कितना किया, पहले साल से ज्यादा उन्होंने सीखा, उनकी जिस तरह की परफॉर्मेंस रही असेंबली में और जो इम्प्रूवमेंट्स आई, तो मैं इसलिए उनको खास तौर पर खराज तहसीन पेश करता हूं। मैं अपनी माइनॉरिटीज उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं जिस तरह उन्होंने पार्टिसिपेट किया हमारे साथ। स्पीकर साहब, मैं सबसे पहले आज पाकिस्तान के हीरोज को एक्नॉलेज करना चाहता हूं। ये पाकिस्तान के हीरोज हैं जिनके मैं नाम लेने लगा हूं। सबसे पहले सब इंस्पेक्टर शाहिद शहीद, और स्टॉक एक्सचेंज के 3 सिक्योरिटी गार्ड्स इफ्तिखार, खुदायार, हसन अली, और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हसन अली, उनकी जो बहन को पता चला कि वो शहीद हो गए तो उनको भी हार्ट अटैक हुआ और वो भी इस दुनिया से निकल गई। तो मैं इनको आज इसलिए खराज तहसीन पेश करता हूं कि ये बहुत बड़ा इन्होंने कुर्बानियां देके हमारी सिक्योरिटी मुकाबला करके एक बहुत बड़ा सानिया, जो कि बड़ी प्लानिंग से हमारा हमसाया मुल्क हिंदुस्तान पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए उन्होंने बड़ा प्लान बनाया हुआ था। ये बहुत ज्यादा असला लेके आए थे। इनका सिर्फ एक एम था कि स्टॉक एक्सचेंज के अंदर जाके और वहां उनको हॉस्टेज रखते, और जो एक दफा मुंबई में बहुत बड़ी दहशतगर्दी हुई थी, बिल्कुल उसी तरह का प्लान था कि स्टॉक एक्सचेंज में भी ये वही करते, उसी तरह बेकसूर लोगों को कत्ल करते और एक मुल्क में एक फिजा बनाते अनस्टेबिलिटी की, अनसर्टेनिटी की। ये प्लान, हमें कभी कोई शक नहीं कि ये हिंदुस्तान से हुआ है। पिछले 2 महीने से मेरी कैबिनेट जानती है, मेरे कैबिनेट मिनिस्टर्स के, मैंने अपनी कैबिनेट मिनिस्टर्स को बताया हुआ है कि हमारी जितनी भी एजेंसीज हैं हाई अलर्ट पे थी। हमने कम से कम 4 बड़े जो अटेम्प्ट थे दहशतगर्दी के, उनको हमने हमारी एजेंसीज, इंटेलिजेंस एजेंसीज की वजह से हमने पहले उनको प्रीएम्प्ट कर लिया, और 2 इस्लामाबाद के इर्द गिर्द थे। इसकी पूरी हमारी तैयारी थी, और ये मैं अल्लाह का भी शुक्र करता हूं क्योंकि जितनी भी आपकी तैयारी हो, इस तरह के को पूरी तरह आप रोक नहीं सकते। हम सब जानते हैं कि दुनिया की सबसे ताकतवर भी फौज और एजेंसीज इस तरह के अटैक्स रोक नहीं सकती, लेकिन ये बहुत बड़ी हमारी जीत हुई हमारे मुल्क की। और इन शहीदों के अलावा जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, आज मैं उनको भी आज खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं। मैं इस बजट सेशन में बड़ी तकरीरें हुई, हर किस्म की ऑपोजिशन ने भी तकरीरें की, उसके ऊपर मैं बाद में आऊंगा। अपनी जो मेरी फाइनेंस टीम थी,
मैं जानता हूं कि ये कितना मुश्किल बजट था। सिंपली मैं आप सबके सामने रखता हूं कि हमारा हुआ क्या कि हमने 5,000 अरब रुपया इकट्ठा करना था। वो रिवाइज हो के हमारा थोड़ा सा नीचे आ गया 4,900 अरब। ये हमारा FBR का टारगेट था और इस टारगेट पे हम जा रहे थे। 17% कलेक्शन हो रही थी, जो कि 4-5 साल में सबसे ज्यादा कलेक्शन थी। जैसे कोविड आया और इसका जो लॉकडाउन का जो असरात हुए, अब वो सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, आप सारी दुनिया में आप देख रहे हैं कि किस तरह का धमाका सारी दुनिया की इकोनॉमीज के ऊपर किस तरह के असरात आए। तो हमारी जो डायरेक्ट हमें नुकसान हुआ कि हमारा जो रिवाइज टारगेट आया, जो हमने 4,900 अरब इकट्ठा करना था, वो अब आ गया 3,900 अरब, यानी 1 ट्रिलियन रुपया हमारी शॉर्टफॉल आ गई। ये अब की है शॉर्टफॉल। ये समझना है आपने कि ये जो शॉर्टफॉल है ये अभी तक की है, क्योंकि इस वक्त पूरी तरह लॉकडाउन का जो इंपैक्ट है ना हम मेजर कर सकते हैं ना दुनिया में कोई मुल्क कर सकता है, क्योंकि कभी इस तरह की चीज हुई नहीं कि पूरा तरह इकोनॉमी बंद कर दी जाए, लोगों को घर में बंद कर दिया जाए। इसका कोई मिसाल नहीं है। तो इसके जो असरात हैं अभी तक पूरी तरह लोग नहीं समझ रहे। और मैं फिर अपनी टीम, जो हमें बड़ा तनकीद हुई कि जी कंफ्यूज्ड है, इनको पता नहीं क्या कर रहे हैं, मैं फिर से अपनी टीम का शुक्रिया अदा भी करता हूं और खराज तहसीन इसलिए पेश करता हूं कि हमने वो लॉकडाउन नहीं किया जो हमारे पे प्रेशर डाला जा रहा था। हमें सिंध से सारी मिसालें आई, जी देखें सिंध में कितना जबरदस्त लॉकडाउन हो गया, आप भी करें। मैं अगर मेरी बात सुनी जाती, क्योंकि 80th अमेंडमेंट के बाद सूबाई ऑटोनॉमी है, वो अपने फैसले करते हैं, मैं कभी भी फिर भी वो भी लॉकडाउन ना करता जो कि हमने किया। मैं फिर भी कोशिश करता कि हमारी कंस्ट्रक्शन चलती रहती, हमारी छोटी दुकानें, छाबड़ी वाले ये चलते रहते। लेकिन क्योंकि वो हम यूरोप को देख रहे थे, तो यहां भी लोग यूरोप को देखी, जब उन्होंने लॉकडाउन किया तो यहां भी शुरू हो गए। वुहान सिटी का चाइना में उन्होंने देखा कि उन्होंने लॉकडाउन किया, यहां भी कर दिया। लेकिन हमारे जो हालात थे, हमारे हालात पहले ही अच्छे नहीं थे। और जिन भी मुल्कों के अंदर गुर्बत हो और डेली वेजर हो और इनफॉर्मल इकोनॉमी हो, क्योंकि 80% तो हमारे मजदूर उनकी रजिस्ट्रेशन ही नहीं है। अमेरिका जैसे मुल्क में भी लोग लाइनों में खड़े होकर खाना इसलिए ले रहे हैं क्यों, उसके बावजूद कि वहां रजिस्टर्ड है और उनको अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट सीधे बैंक में जा रहे हैं। वहां तो फॉर्मल इकोनॉमी है, हमारी 80% इनफॉर्मल इकोनॉमी। तो हम किधर से ढूंढते हैं कि ये जो छाबड़ी वाले बेचारे, ये जो सारे गरीब लोग एकदम बेबस घरों में बंद हो गए, जिन्होंने दिहाड़ी कमा के अपने बच्चों का पेट पाला था, वो बेचारे घर बैठ गए। और जब मुझे तनकीद हो रही थी कि जी आप भी बंद करें, जिस तरह ये हिंदुस्तान में हुआ और ये जिस तरह सिंध में किया गया, तो स्पीकर साहब लोगों से अगर पूछें उन दिनों के अंदर, ये गरीब बस्तियों में जब जाते थे, गाड़ी जब जाती थी, गाड़ी के ऊपर हमला हो जाता था, लोग गाड़ी को अटैक कर देते थे, भूखे लोग थे बेचारे। तो शुक्र है हमने ये प्रेशर भी बर्दाश्त किया, फैसला भी किया कि हमने कंस्ट्रक्शन खोल लिए, अपने अपनी जो SOPs के साथ हम इकोनॉमी खोलते रहे। हम सबसे पहले थे इसमें। आहिस्ता आहिस्ता आज जो दुनिया मान गई है कि सिर्फ एक ही तरीका है कोविड का मुकाबला करना, और वो है स्मार्ट लॉकडाउन। आज दुनिया ही एक्सेप्ट कर बैठी है। और मैं फिर से कि हम माशाल्लाह हम पहले थे, कंफ्यूजन हमारे में नहीं थी, कंफ्यूजन उन्हों में थी जिनको समझ, जिन्होंने कभी पाकिस्तान के गरीब इलाकों में नहीं कोई गया। इन्होंने जो लोग कह रहे थे जी लॉकडाउन करो, उन्होंने कभी यहाँ कच्ची बस्तियों में नहीं गए, गरीबों की बस्तियों में जाके देखे तो 8-8 लोग एक कमरे में हैं, उनको आप लॉकडाउन कर दें। जो बेचारे दिहाड़ीदार थे वो किधर से वो अपने बच्चों का पेट पालते। और हम बचे, एक तो हमने जल्दी खोला, और दूसरा मैं आज सानिया नश्तर इसलिए
खराज तहसीन पेश करता हूं कि जिस तरह उन्होंने इतने थोड़े वक्त में इतना ज्यादा पैसा और इतनी शफाफियत से डिस्ट्रीब्यूट किया, कोई इसकी मिसाल ना पाकिस्तान में मिलती है, ना किसी भी आप दुनिया के मुल्क में देख लें जिधर इनफॉर्मल इकॉनमी है, कोई इसकी मिसाल नहीं मिलती, जिसकी वजह से आज हमारे इतने बुरे हालात नहीं हैं। लेकिन इसका ये नहीं मतलब कि आगे हमारे बुरे हालात, ये जो लॉकडाउन है, इसकी वजह से आएंगे नहीं, क्योंकि सारा सर्विस सेक्टर मुतासर है इससे। मुझे अपने जो टूरिज्म के ऊपर हमारा सारा इलाका, नॉर्दर्न एरियाज, ये सारा गलियात, ये जितने भी इलाके गर्मियों में टूरिज्म पर रिलाय करते थे, वहां सब उनके आज बुरे हालात हैं। सारी दुनिया में टूरिज्म के बुरे हालात हैं, लेकिन हमारे ये जो पहाड़ी इलाके थे, वहां तो सिर्फ लोग डिपेंड ही गर्मियों की टूरिज्म पे करते थे। तो ये सारा इलाका आज मुतासर है। हमारे प्राइवेट स्कूल, जो छोटे प्राइवेट स्कूल्स, ये सारे मुतासर हैं। उनके देहातों के अंदर जो छोटे छोटे स्कूल एकदम जब बंद कर दिया आपने सब कुछ, वो सारे टीचर्स बेचारे बेरोजगार हैं, उनकी रोजी नहीं है। यानी मैं जिस बड़े बड़ों की बात नहीं कर रहा, पैसे वाले लोगों को ये इतना फर्क नहीं पड़ा। हमारे जैसे लोगों को आप घर में बंद कर दें, हमारा क्या जाता है? सरकारी नौकर जिनको तनख्वाहें मिल रही हैं, उनको कितना नुकसान होगा। लेकिन जो मेहनत का लोग बेचारे जो अपने बच्चों का पेट पालते थे, अभी तो वो एक तो उससे बचे, लेकिन अभी भी वो कहते हैं ना, नॉट आउट ऑफ द वुड्स। अभी भी हम पूरी तरह अपनी पार्टी में, हम गवर्नमेंट बैठ के सोच रहे हैं कि हम मजीद अब इनकी कैसे मदद करें, क्योंकि 12,000 रुपए वो तो खर्च हो गए होंगे। तो इसके लिए वो भी अभी हम प्लान करें। लेकिन मैं कह ये रहा हूं कि जब आपके पास वो हालात हो कि 1,000 अरब रुपए की शॉर्टफॉल आ जाए, और फिर एक इकोनॉमी के बहुत बड़ा इलाका जिसमें हर सेक्टर, रेस्टोरेंट्स हैं, शादीगार हैं, ये सारा सर्विस सेक्टर मुतासर, स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री जो बैकबोन होती है इकोनॉमी की, सारी दुनिया के अंदर स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्रीज सबसे बड़ी इफेक्टेड है। जो छोटे छोटे कारोबार थे, अब उनके पास उनकी चीजें नहीं बिक रही, उनके कारोबार, यानी बड़ा इस वक्त झटका पड़ा हुआ है हमारे लोगों के ऊपर। लोग मुश्किल में हैं। हम बच ऐसे इस तरह भी गए कि हमने अपने एग्रीकल्चर सेक्टर को इस तरह नहीं किया, और मुल्कों के अंदर तो महंगाई, ये खाने पीने की चीजें बहुत महंगी हो गई हैं, गवर्नमेंट सब्सिडाइज कर रही है। सो कहने का मकसद ये है मेरा कि हमारे पास अब एक और चैलेंज है आगे। चैलेंज ये है कि हमें अब पाकिस्तान को ये जो अगले हालात हैं, जो फिर से मैं कहता हूं कि अभी हम नहीं बता सकते कि ये आगे कब तक हमारी टैक्स कलेक्शन गेन करेगी, कब तक हमारे ये जो इतने ज्यादा लोग मुतासर हैं, इनको हमने कैसे हेल्प करना है। बड़े जबरदस्त पैकेजेस हमने दिए हैं। हमाद अजहर ने इंडस्ट्री में, इन्होंने बड़ी मेहनत करके, सारों कंसल्ट करके उनको छूट दी है, उनकी मदद की है। लेकिन फिर भी ये कांस्टेंट अब चैलेंज रहेगा कि एक इकोनॉमी जो पूरी तरह पहले मुश्किल से ऊपर आ रही थी, एक रिसेशन से, उसके लिए अभी भी हमारे ऊपर बहुत बड़ा चैलेंज है। इस चैलेंज के अंदर मैं एक चार्ल्स डिकेंस सेइंग है कि इट वाज द वर्स्ट ऑफ टाइम्स एंड इट वाज द बेस्ट ऑफ टाइम्स। एक तरह तो वर्स्ट ऑफ टाइम्स है, लेकिन अगर हमने इसको बेस्ट ऑफ टाइम्स बनाना है तो वो जो हम अब प्लान कर रहे हैं वो हमें करना पड़ेगा। और वो क्या है? वो गवर्नमेंट के इदारे जो इस वक्त वो पैसा जो हमें तालीम और सेहत और साफ पानी में और गरीब किसानों के ऊपर खर्च करना चाहिए, अस्पतालों पे, वो पैसा एक बहुत बड़ा उसका गवर्नमेंट कॉरपोरेशन, ये जो लॉस मेकिंग गवर्नमेंट कॉरपोरेशन इनमें जा रहा है, जिसमें पावर सेक्टर एक सबसे बड़ा इस मुल्क के ऊपर अजाब बना हुआ है। इसमें मैं आपको ये बता दूं कि मैं फिर से ये रिपीट करता हूं कि ये पावर सेक्टर का जो सारा कर्जा, ये जो सारे कॉन्ट्रैक्ट, ये सारे हमारे से पहले किए, इनहेरिट किया हम, ये हमें मिला इन पिछली 10 सालों के अंदर। अब वो उस सेक्टर को ठीक करने के लिए
टिंकरिंग विद द सिस्टम नहीं हो सकता, छोटे छोटे चेंजेस ही, इसमें बड़े ड्रास्टिक चेंजेस करने पड़ेंगे। तो मैं आज यहां आपको खड़ा होकर ये कह रहा हूं कि हम तैयार हैं अब उस ड्रास्टिक चेंजेस के लिए। जब भी आप चेंजेस करेंगे किसी सेक्टर के अंदर, जो लोग एक करप्ट निजाम से फायदा उठाते हैं, जिनको स्टेटस को कहता है, वो रेजिस्ट करेगा। लेकिन इस गवर्नमेंट की अब वो हमारे पास चॉइस नहीं रह गई कि हम जब भी हम चेंज करेंगे, मतलब पीआईए में। अब पीआईए के अंदर देखें, ये जो हुआ है, ये जो चीजें सामने आई हैं, ये वो एयरलाइन थी जो दुनिया की, हमारी जिंदगी में दुनिया की टॉप एयरलाइन थी, फख्र होता था पीआईए में जाके। तो ये ऐसे नहीं पहुंची इधर, इसके अंदर बाकायदा माफियाज बैठे हुए हैं। पता नहीं सरवर खान ने आपको इस अपनी तकरीर में बताया नहीं। स्पीकर साहब, 11 सालों के अंदर 10 चीफ एग्जीक्यूटिव पीआईए के हटाए गए हैं, पीआईए के अंदर से केसेस करके उनको हटाया गया। 10 चीफ एग्जीक्यूटिव 11 सालों में। हमने जो अभी जो हमारे चेयरमैन है इस वक्त पीआईए के, 5 महीने इन्होंने केस करके उनको घर बैठा दिया जब वो फाइनली केस जीता गया। यानी मैं सिंपली बात करता हूं, कौन सा दुनिया का इदारा चल सकता है जिधर 11 सालों में 10 उनके हेड्स बदल जाए। आपने अगर क्योंकि मेरा तजर्बा है, एक क्रिकेट टीम को भी तबाह करना हो, उसके 10 कैप्टन बदल दे 11 साल में, वही बैठ जाएगी। कोई भी दुनिया में इदारा नहीं चल सकता। तो ये पूरे माफियाज बैठे हैं, और इनको मैं आज अपनी कौम के सामने कह रहा हूं कि जब तक हम अब ये रिफॉर्म नहीं करेंगे, ये पाकिस्तान की नागुज़ीर हो चुकी हैं। ये हमारे लिए अब ऑप्शन नहीं है कि फलाना स्ट्राइक कर देगा जी, वो फलाने मिलके आपके आ जाएंगे जी, घर आ जाएंगे जी, आप मान जाएं बातें। या ये मुल्क जिधर आज है, हमें ये रिफॉर्म सारे इदारे, और मैं इदारों का बात यानी पावर सेक्टर के अंदर जो इदारे हैं, पीआईए, रेलवेज, ये सारे लॉसेज है। स्टील मिल का 8 अरब रुपया स्टील मिल में सरप्लस पड़ा था 2008 में। ये बड़ा कारनामा है कि उसके ऊपर आज 250 अरब रुपए का कर्जा चढ़ चुका है। पिछले हम जब से बंद पड़ी है स्टील मिल, जो कि नून लीग के दौर में थी, हमने 34 अरब सिर्फ बंद स्टील मिल में सैलरीज में दे चुके हैं। 9000 लोगों को एक बंद मिल में रखने के लिए 34 अरब रुपया। एक वो कौम जिसके पास पहले कर्जों पे हम गुजारा कर रहे हैं, पहले सूद दे रहे हैं। सूद ये कि ये फिर से मैं रिपीट करता हूं, हमें जब गवर्नमेंट मिली तो पहले साल जितना हमने टैक्स इकट्ठा किया 4000 अरब, 2000 अरब उसमें से सूद देना पड़ा जो पिछली गवर्नमेंट ने कर्जे लिए हुए थे। तो उस मकरूज मुल्क के अंदर आप ये सोचें कि हम ये अरबों रुपया दे रहे हैं बंद मिल पे, और फिर वही खड़े वो जिन्होंने इस मिल का, जिस पीपल्स पार्टी के दौर में इसका 8 अरब सरप्लस से जो इसका दिवालिया निकला था, वो आगे से कह रहे जी मजदूरों को निटार, क्योंकि इन्होंने अंदर घुसाए हुए हैं। पॉलिटिकल भर्तियां करके इनको तबाह किया, पीआईए को तबाह किया, इसको किया, पावर सेक्टर को किया। अब या तो हम रिफॉर्म हो, यहां मैं आज सारी अपनी कौम के सामने कह रहा हूं कि जब तक हम अब इन इदारों को ठीक नहीं करते और इनके अंदर जो माफियाज बैठे हुए उनको टेक ऑन नहीं करते, हम मैं बजाय बेस्ट ऑफ टाइम अगर हमने ठीक कर दिया तो ये हमारे बेहतरीन टाइम आ जाएगा, आगे अच्छा वक्त है। अगर नहीं करते, अब ये कंपाउंड करेगा, ये और हमें नीचे ले जाएगा। कहने का मकसद ये है कि जैसे हम चल रहे थे वैसे अब आगे नहीं चल सकते। या हम रिफॉर्म करेंगे और या फिर हम एक बुरे वक्त का सामना करेंगे। मैं भूलना नहीं चाहता, क्योंकि लास्ट टाइम मैं मेंशन करना चाहता था इस चीज को। कार्टेल्स, मोनोपलीज बनी हुई हैं। एक तो माफियाज बैठे हुए हैं इदारों के अंदर, एक बड़े बड़े कार्टेल्स बने हुए हैं जिस तरह का शुगर कार्टेल। अब शुगर कार्टेल, इसके अंदर जितनी भी चीजें सामने आई इंक्वायरी के अंदर, इसमें क्या नजर आ रहा है कि थोड़े से लोग
پیسہ بنا رہے ہیں، یعنی ونڈ فال پروفٹس بنا رہے ہیں. کوئی میں پھر واضح کر دوں کہ یہ ملک کی فیوچر ہے ہم انڈسٹریلائز کریں. اس ملک کی فیوچر ہے کہ ہم اپنی بزنسز کو پروموٹ کریں. اس ملک کی فیوچر ہے اپنے ایگریکلچر کو پروموٹ کریں. ہم چاہتے ہیں کہ پیسے بنائے جائیں، ہمارا کسان پیسہ بنائے، ہماری بزنسز پیسے بنائیں، ہماری انڈسٹری پیسہ بنائے. لیکن وہ ایک معاشرے کے اندر اپنا فرض تو پورا کریں، ٹیکس تو دیں. جب آپ پیسے بناتے ہیں معاشرہ چلتا ہے. ساری دنیا کے اندر جو کامیاب معاشرے ہیں وہ چلتے ہیں کہ لوگ پیسہ بناتے ہیں، وہ ٹیکس دیتے ہیں، وہ ٹیکس آپ اپنی عوام پہ خرچ کرتے ہیں، ان کی تعلیم پہ، صحت پہ. اس طرح ایک معاشرہ چلتا ہے. جو مدینہ کی ریاست کی میں بات کرتا تھا، اس سرکار مدینہ پہلی دفعہ دنیا کی تاریخ میں انہوں نے جو زکوٰۃ کا سسٹم نکالا، پیسے والے لوگ سے اکٹھا کرتے تھے اور نچلے لوگوں کے اوپر خرچ کرتے تھے. یہ آج سارے یورپ میں ویلفیئر اسٹیٹس اس کے اوپر بیسڈ ہے. ہم یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ریکارڈ پروفٹس. 29 ارب روپے کی سبسڈی 4 سال میں لے کے ساری شوگر مل انڈسٹری 9 ارب روپے کا ٹیکس دیتی ہے. اس کے علاوہ مہنگی چینی، لوگوں کو مہنگی چینی مل رہی ہے. اس کے علاوہ ساری جو ریگولیٹرز تھے جن کا کام یہ روکنا تھا، چیک کرنا تھا، اس کو کارٹلائزیشن کو چیک وہ ساتھ ملے ہوئے تھے. ان کے ایف بی آر کے لوگ ساتھ ملے ہوئے ہیں، کمپٹیشن کمیشن کے لوگ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. کمپلیسٹی تھی. اور لوٹ کون رہے ہیں؟ کس کو لوٹ رہے ہیں؟ پاکستانی گورنمنٹ کو اور پاکستانی عوام کو اور بیچارے ہمارے کسان کو. یہ اسپیکر صاحب ہر جگہ ہو رہا ہے. اور یہ ہماری گورنمنٹ کی مشن ہے. ہماری مشن یہ ہے کہ ہم نے اس ملک میں جب ہم کہتے ہیں انصاف کا نظام، عدل اور انصاف، وہ مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ جو محنت کرتا ہے وہ پیسہ بنائے، لیکن اپنا جو شیئر ہے وہ دے، تاکہ ہم نچلے سے لوگوں کے اوپر خرچ کر کے اوپر اٹھا دیں. وہ تو کبھی بھی ملک اوپر نہیں جا سکتا کہ چھوٹا سا طبقہ امیر ہوتا رہا اور باقی بیچاری عوام آپ بھوکا ننگا رکھیں. کوئی بھی آج تک ملک ترقی نہیں کر سکا. تو یہ سارے کارٹل، ان سب کو میری یہ مشن ہے کہ ہم ان ساروں کو قانون کے نیچے لے کے آئیں. یہ سارے جتنے بھی بڑے بڑے مونوپلیز، کارٹلز، مافیاز، یہ کبھی بھی نہیں چل سکتے تھے جب تک ان کو گورنمنٹس ان کو پیٹرنائز نہ کرتی، حکومتیں ان کو پیٹرنائز کرتی تھی. یہ جو شوگر مل مافیا، یہ جو ساری شوگر مافیا ہے، کون اس میں بیٹھے ہوئے اوپر؟ میں بھی سوچوں کہ آصف زرداری کی بھی شوگر ملز ہیں، نواز شریف کی بھی شوگر مل ہے. بھئی آپ کی شوگر ملز ہیں کیوں؟ جب آپ غور سے جب پتا چلتا ہے تو کیوں شوگر مل ہے؟ بلیک کا پیسہ وائٹ کرنے کے لیے شوگر ملز بنی ہوئی. تو یہ ایک جگہ نہیں ہے اسپیکر صاحب، یہ ہر جگہ ہے. ہم آہستہ آہستہ پہنچ رہے ہیں. ہم نے یہ جو انکوائریز کی ہیں یہ ہم ہر جگہ انکوائریز کریں گے. ہم نے ہر جگہ یہ جو لوگ اس ملک کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں ان کے پیچھے جائیں گے. اور جو میں اپنی قوم سے میں جو وعدہ کر کے آیا تھا، میری قوم سے یہ وعدہ تھا کہ ہم نے اپنے جو ہماری ویژن ہے وہ مدینہ کی ریاست ہے. میں ایکسپلین کرتا ہوں. یہاں ایکٹنگ اپوزیشن لیڈر نے طنز کیا، اس سے مجھے باقی چیزیں تو میں مائنڈ نہیں کرتا ان کی، کیونکہ وہ بڑی اچھی وہ سیئنگ ہے کہ اٹس ناٹ واٹ از سیڈ، ہو سیز اٹ. کیا کون بات کر رہا ہے؟ تو جو یہ لوگ ہیں ان کی تو مجھے باتوں کا اس لیے فرق نہیں پڑتا کیونکہ مجھے تو ان کا سارا اگلا پچھلا پتہ ہے. لیکن وہ ایک میری بڑی اچھی تھیوری ہے اس طرح کے لوگوں کے لیے، مائنڈ اوور میٹر. کیونکہ میں مائنڈ نہیں کرتا کیونکہ یہ میٹر نہیں کرتا ہے، اس لیے مجھے اس کی فکر نہیں ہے. لیکن اس نے جو طنز کیا بڑا عاشق رسول بن گیا. دیکھیں یہی آدمی، یہ فارن منسٹر جو تھا، یہ جاتے ہیں واشنگٹن، وہاں ایشیا سوسائٹی کو وہ انٹرویو کر رہے تھے. وہ ایشیا سوسائٹی والا ان سے پوچھتا ہے
کہ آپ میں پی ایم ایل این میں اور پی ٹی آئی میں فرق کیا ہے؟ بڑے اپنا سوٹ شوٹ پہن کے بتا کے کہ ہم لبرل ہیں اور یہ دینی جماعت کو ساتھ ہیں، یعنی ہم پی ٹی آئی دینی جماعتوں کے ساتھ ہے اور یہ لبرل ہے۔ یہ لبرل ہیں لیکن صرف ایک طرح، یہ لبرلی کرپٹ ہے۔ مجھے فکر صاحب میں کیونکہ میں مغربی کلچر کو ان سب سے بہتر جانتا ہوں، میرا کرکٹ کی وجہ سے ٹائم گزرا ہے، میں آج آپ کو اس اسمبلی کے فلور پہ کہنا چاہتا ہوں، جتنا نقصان اس ملک کی لیڈرشپ نے پاکستان کو پہنچایا ہے، ہمارے امیج کو کوئی دشمن نہیں پہنچا سکتا تھا۔ یہ کیا کرتے ہیں؟ میں تب سے سن رہا ہوں، یہ 1988 سے میں یہ سن رہا ہوں، جو جاتا ہے مغرب میں وہ کیا کہتا ہے؟ جناب مجھے بچا لو، امریکنوں کو کہتا ہے کہ مجھے بچا لو، میں آپ کی طرح لبرل اور ماڈریٹ ہوں، باقی یہ سارے یہ ملک میں انتہا پسند ہیں، اگر مجھے نہ بچائے انتہا پسند پاکستان کو ٹیک اوور کر لیں گے۔ یہ کانسٹنٹلی آپ کوئی اسٹیٹمنٹ ان کو اٹھا کے دیکھیں، یہ سارے وہاں جا کے لبرل بن جاتے ہیں، ماڈریٹ بن جاتے ہیں، کیونکہ ان کا ایمان نہیں ہے۔ میں جتنی آپ ایک میری اسٹیٹمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں، واشنگٹن میں، ڈیووس میں، نیو یارک میں، یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں نے ہر جگہ کہا کہ میری ویژن ہے پاکستان کو ایک مدینہ کی ریاست کے اصولوں پہ کھڑا کرنا۔ میں نے اسپیکر صاحب جنرل اسمبلی کے اندر باقاعدہ میرے خیال میں پہلی دفعہ کسی نے وہاں یہ بتایا کہ مدینہ کی ریاست کیا تھی، کیسے اس نے خواتین کو، عورتوں کو رائٹس دیے، غلاموں کو آزاد کیا، مائنورٹیز کو ایکول سٹیٹس دیا، برابر کے شہری بنایا۔ کہ ادھر میں نے بتایا کہ یہودی کیس جیت جاتا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ان کا کیا مقام تھا اسلام میں اور کیا ہے، ان سے وہ کیس ہار جاتے یہودی سے۔ یہ تھا انصاف کا وہ نظام، یہ ایکوالٹی تھی، یہ رول آف لا تھا۔ اور وہاں مدینہ کی ریاست کی سب سے بڑی چیز یہ تھی کہ انسانیت تھی، وہاں پہلی ویلفیئر اسٹیٹ تھی۔ آخری خطبے میں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری خطبے پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ سب انسان برابر ہے، کوئی ریس، جو بھی مرضی آپ کا رنگ ہو، سب انسان حضرت آدم کی اولاد ہے۔ آج آپ امریکہ میں دیکھیں جو بیچارے افریقن امریکن سے جس طرح بیچارے وہ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں، آج تک ان کو وہ نہیں کیا جو 1500 سال پہلے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ریسزم کے خلاف بات کی تھی۔ ایک ماڈرن اسٹیٹ تھی جو ماڈرن پرنسپلز پہ تھی۔ اور میں بار بار ایک چیز کہتا ہوں، اللہ نے ہمیں قرآن میں حکم دیا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلو۔ وہ کس لیے کہا ہے؟ ہماری بہتری کے لیے۔ جو انسان ان کی سنت پہ چلے گا وہ آٹومیٹکلی اوپر چلا جائے گا، اور جو قوم مدینہ کی ریاست پہ اصولوں پہ چلے گی وہ اٹھ جائے گی، چاہے وہ مسلمان نہ بھی ہوں۔ آج جو محمد عبدو نے، ایک بہت بڑا اسکالر تھا، وہ جب یورپ گیا پہلی دفعہ آج سے 100 سال پہلے، تو جب وہ واپس آیا مصر میں، تو اس نے بڑی زبردست بات کی۔ اس نے کہا میں یورپ گیا، وہاں مسلمان نہیں نظر آئے لیکن بڑا اسلام نظر آیا، اور واپس آ کے کہتا مصر میں کہ یہاں مسلمان تو بہت ہے، مجھے بڑا کم اسلام نظر آ رہا ہے۔ جو ان کی سنت پہ چلے گا اللہ تو اس کو مانتا ہے۔ جو انسانیت ہوگی، جس معاشرے میں انصاف ہوگا، جس میں میرٹ ہوگی، جس کے اندر انسانوں کو برابر کا سمجھا جائے گا، وہ معاشرہ دنیا میں اوپر چلا جائے گا۔ اور آج آپ نے اگر اسکینڈینیوین، جو میں نے جا کے دیکھا اسکینڈینیوین ممالک میں، آپ دیکھیں گے کہ وہاں کس طرح کی ان کی کتنے وہ قریب ہیں مدینہ کی ریاست کے، اور ہم کتنے دور ہیں اس سے۔
जो मुझे सबसे, जो मेरा आखिरी पॉइंट है, आखिरी पॉइंट से पहले मैं सिर्फ आज सब इस हॉल के सामने एक्नॉलेज करना चाहता हूं जो पाकिस्तान के हेल्थ वर्कर्स हैं, हमारे डॉक्टर्स हैं, जितनी वो फ्रंट लाइन में मेहनत कर रहे हैं। मुझे पता है वो किस प्रेशर में काम कर रहे हैं, मुझे ये पूरा एहसास है। हम तो इंशाल्लाह हमारी गवर्नमेंट का पूरी तरह हम जो कर सकते हैं उनके लिए बैकिंग करेंगे, लेकिन उनको असल में तो उनको रिवॉर्ड अल्लाह देगा, क्योंकि ये जहाद है, ये असल जहाद है जो वो आज पाकिस्तान के हॉस्पिटल में कर रहे हैं। मेरा आखिरी पॉइंट स्पीकर साहब वो ये कि देखें, जो मदीना की रियासत में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, उन्होंने लोगों की इखलाकियात उठा दी। उन्होंने लोगों का जो मॉरल स्टैंडर्ड्स थे वो उठा के ऊपर ले गए। वही कौम थी वो बदल गई। उन्होंने अपनी मिसाल से लोगों को चेंज कर दिया। कुरान की आयत है कि मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे। उन्होंने जो उनका कैरेक्टर था उससे अपनी मिसाल से कौम को बदला। जो वो कौम बनी, इंडोनेशिया और मलेशिया के अंदर कोई मुसलमान फौज नहीं गई, सिर्फ मुसलमान ताजर गए, कई सूफी हजरात गए। उनके कैरेक्टर को देख के लोग मुसलमान हो गए। उनके कैरेक्टर ऐसे थे कि वो नाप तोल में कोई खयानत नहीं करते थे, वो कोई किसी किस्म का धोखा नहीं देते थे। वो कैरेक्टर ऐसा था कि लोग मुतासर होकर इस्लाम कबूल किया। पाकिस्तान में जो सबसे ज्यादा जुल्म किया है ये 30 साल की पॉलिटिक्स में, इन्होंने हमारी मोरालिटी खत्म कर दी, इन्होंने हमारी अखलाकियात खत्म कर दी। और मैं इस आदमी की अब बात करता हूं जो यहां अपने आप को डेमोक्रेट कहता है। यहां नवाज शरीफ तकरीर कर रहा था, ये इधर बैठा हुआ था। नवाज शरीफ अपनी तकरीर में कहता है ये हैं वो दस्तावेजात जो बताएंगे कि लंदन के फ्लैट्स किधर से खरीदे गए। पैनामा में पकड़े गए, इनके नाम आ गया इनका, उससे पहले तो मानते नहीं थे। अब इन्होंने बताना था कि पैसा आया किधर से। यहां असेंबली में ये हैं वो दस्तावेजात। इसकी बदकिस्मती नवाज शरीफ की, इसको क्या पता था कि इसने सुप्रीम कोर्ट में चले जाना है। और वो मैं अपनी पार्टी को खास दाद देता हूं कि हमारी मूवमेंट की वजह से वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। अब जब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए तो पता चला कि ये दस्तावेज तो फेक थे, ये तो जाली थे, और सुप्रीम कोर्ट में पकड़े जाना था। तो सुप्रीम कोर्ट में एक और जाली चीज आ गई, कतरी खाता आ गया। जो आदमी इस तरह झूठ बोले, मुल्क का सरबराह, वो झूठ बोले, और ये साहब यहां बैठ के कहते हैं मियां साहब फिक्र ना करें, लोग पैनामा को भूल जाएंगे थोड़ी देर के बाद। यानी कौम का पैसा चोरी करके मुल्क का सरबराह बाहर लेके जा रहा है। जो पैसा गरीबों का, जो स्कूलों पे, अस्पतालों पे खर्च होना है, वो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर चोरी करके बाहर लेके जा रहा है। और ये साहब, ये जो अपने आप को डेमोक्रेट कहते हैं, कि मियां साहब फिक्र ना करें, आप जितना मर्जी लूटें, हम आपके साथ खड़े हैं। ये डेमोक्रेट्स नहीं है स्पीकर साहब, हम इनको डिग्निफाई करते हैं, इनको डेमोक्रेट्स कह के। इन्होंने हमारी मोरालिटी खत्म कर दी है इस मुल्क की। इनको आप, हम जब इसकी तकरीरें सुनते हैं, वो लोग जिनके ऊपर करप्शन के केसेस, जो करप्ट लोगों को डिफेंड करते हैं, वो कन्विक्ट हो गया पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट से। ये कहता है जी मेरा वो लीडर है। तो ये बच्चे जो हमारे देख रहे होंगे उनको क्या कोई अच्छे और बुरे की तमीज नहीं पता चलेगी। वो मौलाना रूमी की सहींग है कि कौम मरती तब है जब वो अच्छे और बुरे की तमीज खत्म करती है। मॉरली ये कौम जब मरती है, कौम मर जाती है। वो तमाशे देखें, किसी के वो फेक अकाउंट से बयान अली का और उधर बिलावल के साहब का एक ही फेक अकाउंट से पैसे, मैं जवाब दे ही नहीं हूं, वो नैब में बुलाओ, मैं जाता ही नहीं हूं। या और देखें, एक 22 करोड़ का मुल्क का प्राइम मिनिस्टर एक नौकरी कर रहा है किसी दुबई की कंपनी के लिए। ये कभी जमहूरियत में तो खैर ये तस्वर है ही नहीं, किसी बनाना रिपब्लिक में भी मुझे इसकी मिसाल दे दें।
اور وہ جو کہہ رہے ہیں کہ میرا لیڈر ہے وہ ملک کا ڈیفنس منسٹر, فورن منسٹر, واٹر اینڈ پارک منسٹر, وہ دبئی کی 5 سال دبئی کی کمپنی سے 15-20 لاکھ روپیہ لے رہا ہے مہینے کی تنخواہ. اس کا کوئی تصور ہے؟ یعنی میں کسی بھی ڈیموکریسی کے اندر یہ کچھ سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہ ایک ملک سے ہو سکتا ہے. کوئی دیتا ہے کسی کو, اچھا اگلی بات, کوئی کسی کو 5 سال 15-20 لاکھ روپیہ دیتا ہے مہینے کی تنخواہ. وہ تنخواہ نہیں مل رہی تھی, وہ کوئی اور چیز مل رہی تھی. اور یہ ہے مسئلہ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ جلدی سے کسی طرح گورنمنٹ چلی جائے. پہلے دن سے نہ انہوں نے مجھے تقریر کرنے دی, پہلے دن سے گورنمنٹ فیل ہو گئی. پہلے تو ایک گھر کو آپ مقروض کر دیں, اس کے اوپر قرضے چڑھا دیں, بجلی کے بل اس کے اوپر قرضے چڑھ جائیں, اس کے گیس کے بل چڑھ جائیں, وہ گھر بالکل کنگال کر کے, اور پھر وہ گھر والے آپ کو نکال دیں, اور آپ گھر والوں سے جواب مانگیں جی بتائیں آپ نے گھر کیسے کنگال کیا. پہلے دن سے شروع ہو گئی, گورنمنٹ فیل ہو گئی ہے. گورنمنٹ جب یہ 10 سال دونوں حکومت کر رہے تھے تب ان کو نہیں پتا چل رہا تھا کہ جب 6 ٹریلین سے ملک کا قرضہ 30 ٹریلین پہ جا رہا تھا تب انہوں نے نہیں کبھی کہا کہ گورنمنٹ فیل ہو رہی ہے, کہ ہم گرانا چاہیے جی گورنمنٹ کو. تب تو اکٹھے ہو جاتے تھے بچانے کے لیے ایک دوسرے کو. ابھی گورنمنٹ کو 20 بھی نہ ہوئے, پہلے دن سے فیل ہو گئی. وہ کبھی وہ کنٹینر پہ سارے چڑھ جاتے ہیں, کبھی کچھ. ان کے اندر کامن کیا ہے؟ کوئی اپنے آپ کو لبرل کہتا ہے, کوئی کہتا ہے دینی ہے, کوئی کچھ ہے. خیر نون لیگ کا تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, کبھی جہادی بھی بن جائیں گے, کبھی جہادیوں سے بھی پیسے لے لیں گے, اور کبھی انگلینڈ امریکہ میں لبرل بھی بن جائیں گے. ان کا کوئی دین ایمان تو ہے ہی نہیں. یہ اکٹھے ایک ہی پوائنٹ پہ ہیں. اسپیکر صاحب ان کو ڈر لگا ہوا ہے, جس طرح ابھی ہمیں دبئی سے چیزیں مل رہی ہیں کہ تنخواہ کیوں مل رہی تھی. ان کو پتا ہے کہ ہمیں چیزیں مل رہی ہیں. ان کو سب کو ڈر لگا ہوا ہے کہ جتنی دیر یہ گورنمنٹ رہے گی ان کے ساری جو چیزیں جو انہوں نے یہ جو قرضہ چڑھایا تھا 30,000 ارب کا, یہ ان کو پتا ہے کہ ہمیں چیزیں مل رہی ہیں. اس لیے جلدی میں کسی طرح گورنمنٹ چلی جائے, کسی طرح ان کی چوری بچ جائے. تو میں کنکلوژن میں صرف جو میں اپنی ساری پارٹی کو اس دن کہہ رہا تھا, میں نے یہ جب کہا کہ میں نے یہ نہیں کہا کہ ہماری گورنمنٹ نہیں جانے والی, یا میں نے یہ نہیں کہا جس طرح کبھی کو کہ جی کرسی بڑی مضبوط ہے. کوئی مضبوط نہیں ہوتا, اللہ کے اوپر ہوتا ہے. آپ آج ہیں کل نہیں ہیں. اسپیکر صاحب, میں اپنے گھر میں رہتا ہوں, سارے اپنے خرچے برداشت کرتا ہوں سوائے ٹریول کے اور سیکیورٹی کے جو کہ میں نہیں کر سکتا. اس کے علاوہ سارے میرے خرچے سب کچھ میں اس لیے کرتا ہوں کہ مجھے کبھی فکر نہ ہو اپنی کرسی چھوڑنے کی. کبھی بھی مجھے اپنے اصولوں پہ اور نظریے پہ کمپرومائز نہ کرنا پڑے. جب بھی مجھے کہا گیا کہ جو ہو یہ چینی ماں یہ تو مشرف نہیں کر سکا, تو یہ تو آپ کو گرا دیں گے, یا بھی پی آئی کی جی رپورٹ دبا دیں. سوچیں, میں کہتے پی آئی کی رپورٹ دبا دو. یعنی آپ اگر فیک نہیں یہ پبلش کرتے کہ یہ لوگوں کے فیک لائسنسز ہیں, یعنی لوگوں کی جانوں خطرے میں, اگر کوئی آپ کو پتا ہو رپورٹ میں کہ فیک لائسنس ہے اور آپ نہ کریں, کوئی کریش ہو جائے, تو خون تو میرے ہاتھوں پہ ہے, ہم ساری قوم کے اوپر ہے. تو کبھی بھی, اور میرے ینگ پارلیمنٹیرینز کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی آپ کو اپنی کرسی چھوڑنے سے گھبرانا نہیں چاہیے, کبھی ڈر نہیں ہونا چاہیے. کرسی آنے جانے کی چیز ہے, لیکن جو آپ کو کبھی چھوڑنا نہیں چاہیے وہ ہے آپ کا نظریہ. اسپیکر صاحب, جب تک ہم اپنے نظریے پہ کھڑے رہیں گے اونچ نیچ آئے گی. اور پلیز یہ میری بات سب میں اپنی پارٹی کو کہہ رہا ہوں, یہ یاد رکھیں, اونچ نیچ زندگی کا حصہ ہے. جتنی بڑی آپ کی اسٹرگل اتنی آپ کی اونچ نیچ.
کوئی آج تک دنیا میں کسی نے بڑا کام نہیں کیا جو اوپر جا کے نیچے نہیں گرا، پھر کھڑا ہوا، پھر نیچے نہیں گرا. یعنی سٹرگل کے بغیر آج تک کسی نے دنیا میں کوئی کام نہیں کیا. جب آپ سٹرگل کے بغیر ایک پارٹی کا چیئرمین آپ کو بنا دیتے ہیں تو آپ کہتے ہیں پھر جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے. یعنی آپ نے کبھی سٹرگل ہی نہیں کی. آپ لاک ڈاؤن کہہ رہے ہیں. یہی نہیں پتا کہ بیچارے غریب بستیوں میں لوگ رہتے کیسے، کیونکہ آپ کو پتا ہی نہیں ہے. لیڈرشپ ایک سٹرگل کا نام ہے. ایک سٹرگل لیڈر کو بناتا ہے. مشکل وقت لیڈر کا تو سب سے بڑا ٹیسٹ ہی ہوتا ہے مشکل وقت میں، اور وہ مشکل وقت میں تب کھڑا ہوتا ہے جب اس کو سٹرگل کرنی آتی ہے، وہ گھبراتا نہیں ہے. تو یہ جو ہمارا ملک جدھر آج کھڑا ہے، اسپیکر صاحب، یہ میں آج آپ سب کے سامنے کہوں کہ پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں، کئی طرح یہ ہماری تاریخ کا سب سے مشکل وقت ہے، اور کئی طرح انشاءاللہ یہ اگر ہم یہ جو ریفارمز میں نے آپ کو کہہ دی، جو ہمارا پورا پروگرام بن گیا ہے کنسٹرکشن انڈسٹری کے اوپر، میں خود پورا میرے آفس سے ساری کنسٹرکشن انڈسٹری کو ہم اس طرح اس لیے چلا رہے ہیں، جو میں خود مانیٹر کر رہا ہوں، کہ اسی سے ہمارے لوگوں کو نوکریاں ملیں گی. جب تک ہمارا ایک ینگ پاپولیشن ہے ان کو ہم نے نوکریاں دینی ہے. وہ کنسٹرکشن سے ملے گی، ایگریکلچر کو پوری ہم مدد کر رہے ہیں، اور پھر تیسری انڈسٹری، کہ انڈسٹری اور خاص طور پہ اسمال اور میڈیم، ان کی پوری کوشش کریں گے ان کو چلانے کے لیے. لیکن یہ ہمیں سمجھ آنا چاہیے کہ یہ جو اللہ نے ہمیں ملک دیا ہے، جو اللہ نے تحفہ دیا پاکستان کا، یہ تحفہ ہے. میں جتنا یہ 22 مہینے میں دیکھا ہے، اللہ نے اتنی نعمتیں ہمیں بخشی ہیں. ہماری کوتاہی ہے کہ ہم نے جو اللہ کی نعمتوں کی قدر نہیں کی. جو چیز آپ جگہ اٹھائیں، آپ دیکھیں کہ پاکستان کو اللہ نے وہ بخشی ہوئی. میں نے ساری دنیا دیکھی ہے. سوئٹزرلینڈ چلے جائیں، کہتے جی نیوزی لینڈ $50,000، سنگاپور چلے جائیں. کیسے وہ کوئی ملک مقابلہ کر سکتا ہے اس ملک کا، جس کو اللہ نے کیا آپ نام لیں اور اللہ نے پاکستان کو دیا ہوا ہے. اور سب سے بڑا جو ہمارا اسٹریٹجک لوکیشن اب ہے، ہمارا جو لوکیشن ہے، اور پھر چائنا کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں، میں آج آپ سب کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ جو ہمارا اس وقت اسٹریٹجک ریلیشن چائنا کے ساتھ ہے، یہ انشاءاللہ ہم نے اپنی یہ ریفارمز کر دی، اپنا ہاؤس ان آرڈر کر دیا، انشاءاللہ یہ وہ ملک بنے گا. میں آج پیشن گوئی آپ پہ کر رہا ہوں، یہ مشکل وقت ہے اس سے نکل کے یہ وہ ملک بنے گا، یہ پھر مثال بن جائے گا ساری ڈیولپنگ ورلڈ کے لیے، جو 1960s میں ہم ایک وقت پہ مثال بنے ہوئے تھے. میں پھر سے یہ آپ کو سب کو یہ کہہ دوں کہ کبھی بھی اس ہماری جماعت کو، ہماری گورنمنٹ کو کوئی نہیں گرا سکتا، جب تک کہ ہم اپنے نظریے پہ کھڑے رہیں، اپنے پرنسپل پہ. ہم تب نیچے جائیں گے جب یہ جو کہتے ہیں نا، یہ سارا شور مچا ہوا کہ کسی طرح بس 6-7 لوگوں کو عمران خان کہہ کہ جی فکر نہ کرو میں NRO آپ کو دے دیا. جنرل مشرف کی اس گورنمنٹ اتنی بری نہیں تھی، لیکن جو اس نے NRO دیا، اس نے اس ملک کو ادھر کھڑا کیا. آپ دیکھ لیں، NRO سے پہلے پاکستان کی اکانومی دیکھ لیں، سب کچھ دیکھ لیں، قرضے دیکھ لیں. وہ جو 2 NRO دیے انہوں نے، اس کے بعد جو 10 سال میں ملک لوٹا گیا، وہ یہی چاہ رہے ہیں میرے سے کہ کسی طرح عمران کے اوپر پریشر ڈلوا کے، کسی طرح -1 کروا کے یہ بچ جائیں گے. انہیں نہیں پتا کہ یہ -1 ہو بھی گیا تو باقی بھی کوئی ان کو نہیں چھوڑے گا انشاءاللہ. ایک خبر آپ کو دے دوں، شفقت محمود صاحب کی فہیم پلیز، شفقت محمود صاحب کی والدہ وفات پائی ہے. میں قادری صاحب سے ریکویسٹ کروں گا دعا فاتحہ. اللہم آمین. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا محمد وآلہ واصحابہ واہل بیتہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین. اللہم اغفرها وارحمها وتجاوز عنها وانت ارحم الراحمین. اللہ تعالیٰ مرحومہ کی مغفرت فرمائے، درجات بلند فرمائے،
اور پسماندگان وارثان کو اللہ تعالیٰ اجر صبر استقامت عطا فرمائے. بحق اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. پاکستان مشکل حالات سے نکل کر ہی عظیم ملک بنے گا. مشکل حالات اور جد و جہد کے بغیر کوئی شخص لیڈر نہیں بنتا. اپنے گھر میں رہتا ہوں، اخراجات خود کرتا ہوں، اس لیے کرسی جانے کا کوئی خوف نہیں ہے. صرف اور صرف اللہ کی ذات سے خوف ہے. زراعت، صنعت اور تعمیرات کے شعبوں کو خصوصی اہمیت دیتا ہوں. اقلیتوں نے جس طرح سے بجٹ کے حوالے سے حصہ لیا اس پر ان کا شکر گزار ہوں اور پورے ایوان کا شکر گزار ہوں بشمول اپنی پارٹی کے اراکین کے. ناظرین، آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ.